बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, इमी की बाश उयम को है खूब मुबरकाउलो हैदर अली ख्वाजा मयोन खिदमतलो हाजिर बाद अस्सलाम है बस्टन एमशबा खूब मुगसमरका मी ओशिन बई हुंदुए यरकमास्मो आबादी गमुन गनिशे बर्चा रोमे नसरोटिंग गुटिये मरहूम दादो मोहम्मद सनाई उस्ताद मोहतरम मोहम्मद याकूब साहिब उस्ताद मोहतरम यरकमास्मो प्राइमरी स्कूल अमित गनिशुलो सात तम के गरल तुलो गर्ल्स स्कूल प्राइमरी गर्ल्स स्कूल अमित यरकमास अकोला 7 मंडलम कीते यरकमास में उस्ताद दिवो सुनबाई तो मोहतरम उस्ताद खिदमत 1974 सुम 84 खा अकोला बेहसियत हिन मुअल्लिमन इन इम अमित जुवाली फंगड बिलुम के दिशर सुनबाई दा वो मुसाफिर मैंने ओई मंजिल चर नियस बम के इरीन इलुमे गरीनुकन इत मंजिल चर दिसो तुम्बाई खूल तुम मरकौल मी शाकर उस्ताद रे मोहतरम उस्ताद जू के सलाम जबान उस्ताद मोहतरम अस्सलाम वालेकुम खूल तुम प्रोग्राम ममर मी जू वचुमे मी मर खुशी बिला कमा का खूल तुमी मरकत से दा जे पाकार मिलो हैसियत हवलदार रिचर्ड दायम्बा छन बिला जो मा उम्र बरकत यार कमास मुमी ममद सुम शकर उस्ताद दोगरशन के गुताबित प्रोग्राम बिला के चौक जा अर्जतम के इमी की बाश उयम कुश तो प्रोग्राम एक बिला कुत मकसद ते बिला के बुरुश बाश दिखिर मिंग बरंग दलतल न सगन मजवन दलतश को मन म्यूजरो यारम मन मफेटिंग बुदत तरबान कमा का मरकम सोसर निशास तो संबा ओसबी सुजु हुंदु चैनल है बहुत मेहरबानी तो गुते सुजु हुंदु चैनल अमित संबान ओसबी के गुते इमी की बाश अमित बरंग बिसा के दलतल न सगन तो इके ते बारो शकर उस्ताद मा हिने इलुम चिरख निया उयार मनवान व मुसाफिर उयार मैंने इलुम तलाशर दुआश बम के तो बेशत हिन उस्तादन ममर इलुम के अमित कदरन बिलक अहमियत तक ममर दलतसन मालिल बिला दा हुंदु यार बागु हिन मुतबरन गनिश किराम yakal तुम हुंदु सतर रोमिचिंग अस्तमिचिंग उलमा के दार दुआसुम बिला तो बाश हवालात के मा माई ममितन गिरामन बिला के खास न हुंदो मियोन गटी हरगुलम सयन के हुंदो अमित बाशन बिला के इते का यारुम मा मितन शुलन बिला के म्यूजर हुए इते के मा ए गई मन मा बसन संबा बिला के गुते दा जा जवाब मा फारना चिमन के क्या कर उस्ताद बहुत मेहरबानी जाते से हम के मी गुतो हुंदो फाश बलो मिते थोस्टी कुलुम फुटुक ने मेर दिवस मिशो कुएर जा जय मगुतमा फेरी उम्र का जू का सलाम और चबा क्योंकि मैं बाश तकरीबन खतरार बलिला अपिम मना से अंदीशा उलुबिला तो खुवसी सर जा जय मोयर सताज से अबा खुवसी तशुसिस उतबाश हमियत नो उतबाश इज्जत नो मी मुदिशुलो मी पिया बाश मेर बरकरार ओसस खुद मी जते से हमको मी मेर सताज बान वो मी में पिए निशाना जिंदा में तशु हुए बान और मी अपी मेर yakal ne niya suratulo mike mi bash kha dimes wasa shugo moiban akuru manja warete और तारुफ चबा सान मिल शकर उस्ताद जुवा ने चुमे जो और चुमे सलाम और चुमे को हुरुटुन दिशर का सलाम खसूसन के एहलान बाल्टी हुंजो याटिस मी हुकूमत याटिस बाल्टी आल्टी बिला गानिश बिला लेकिन इते बाल्टी ते दो गैरिन जोन बान सान मिल लेकिन ओ याटिस हैसियत बाल्टी तो बिला हुंजो याटिस हैसियत शकर उस्ताद हन के सवालन इतेचम कमा चकर गुट में बख्शिश दुबर चुमे मचमो हिन उस्ताद ने हैसियत लो मालिल बिला गुते अमित जमाना में यारुम जमाना दी बिला के खेन दी बिला के थोशमो हबुखाई सुम पुरा मनास खेनन अमित बिलुम के फाश मनिला आमिन इलुम याकल निमी के इने दुनिया बिला तो इलुम अहमियत हिन उस्तादन ममन सनाते मा इलुम अहमियत के गैमन बाश अहमियत के गैमन तो खुद नगु को ओल्तिक अमिक सवालिंग सके गुके हम तो बेशत उस्ताद इल्म अहमियत हंदामी मुबाश का तिलमेल से गने
खुद लाजमी ने को कोलती कटे कमन चकबर मी बरन शुवर तुमन के शकर उस्ताद आया तई बिला के पैगंबर हदीस बिला इल्म इसीयते और अगर ची नरकनी लेकिन इल्म जापेन से इल्म इत वक्त था इल्म जुस्तजुती महद तुम लहद सर महद मतलब तालिश बिला लहद मतलब काबुर बिला तालिश दुकुमनो के तालिश लुबा के इतम तुम कोशिश थी इला लहद खा काबुर हिंसा निष्खा इल्म मी पैगंबर हदीस बिला बहैसियत हिकुम इस्लामी सीसी सन बिला हकीकत बिला दुआ सिमी मी मुबाश मी मुतमद्दुन मी मुतार्ज मी मु खुकचीजिंग हिंजीन दु ममन इंसान नगाने बजाइल खुदा इबादत वाजिब बिला के तैने मियाट वाजिब बिला अखिमा जुआल जुको दलतश कुसी से गुतमु बलू यस तैयार मनुम गुत भाष थोश मेरे त जिंदा त सगाने अमित जुस्तजू अने चोम के खुदा या ममर इज्जत बस मातिश मा अकल इजाफा मातिश दावे संगोश जो उस्ताद ममर जुवचु महन के सवाल अंदोरशम के यार पकमा मन मतलब शागिर्द रदु वसान के ओ तैबम के मा सनमन के जे गर्ल्स प्राइमरी स्कूल उस्ताद बयम सनमन तो जोट मुस्कमा हाल अर्दून मचिमो हेनुम मेमी तो वक्त वमन नोस बम के वे अदब के इज्जत बुजुर्ग तरवर एहतराम और मोतमो नोस हारंगलो बेसन फर्क मा गईबान मा माइमो अमित उम्र आसमान और जमीन फर्क बिले जनाब जाज जई स्कूल लो प्राइमरी स्कूल लो इत जमाना लो सबक में तो समीउमी शुआर फिम सबक में सनस सन बिला या तो खो वजीर कुछ मी जाम मम मी ममा बुट उस्ताद अनबुम कुकिंग मुकिंग बेस के तस इते चुकन नायन इन याटा नाना मुला आरोट मास्टर नजात मरहूम है वो याट नीचोम बर खोलम जोटुम उसमें हिनाल तंग के नीचोम का याटो तेल बल तर खावे का नियम याटू हाल एस बेसन बीम को नूनिन वापस स्कूल जायम खो का यार नीचम से निय बट खुदा जन्नत नसीब दिश मासन नजात इन्हें अमान तेल कायदा गाची यही से तुमिल जिन हुए का कायदा लानी सन मिला जो सन मिला तेने तेल जा प्राइमरी स्कूल पास था बाल्टी स्कूल लो बाल्टी स्कूल इतने तन जनाब खोलमी चाचान बम बुट फारसी उल माहिर बम इन्हें फारसिया आता हूँ गुलिस्तानन फलानन बिस्तानन अखिल जो किताब तेलटे गुतिजा उर्दू लो शो तरतीब बार मन लो इते टील जिम फौज नहीं हम फौज तो वापस दाया मका गुते गारल स्कूलन गाने गानी से वाफतिक निमन हुए का जके खन्ने नियम हुआ वाफ्त का नान यार कमास मुहुन जो है ऐसी मनोमी हरितम खान नजम खान थमी और इन्हें सैनिमी के नाना तोरो गवर्नमेंट मारे गारल स्कूल मंजूर है तिमी माँ मास्टर अन माई मुपैदा दसमा माई सनस के जा अली गोहरन बम मेल तली के इसे गील बाजार सोको तो मंगानी शुम मिडल हिलेसन अमी अमन इता वक्त आमी अमन हिन के हिन गरेल तो मिने जान आलम ठुमुक मनी मी ला आजा उनगाने मी सोक छवम ला आजा नानम सरो जा आउ दी सुलबान मा बेसन आर हुकुम बिला कसैनी सुरते ला अखिने स्कूलन मेरे गवर्नमेंट मंजूर है तो मास्टर न वाजिब सनौरते तेईस सैनिमी के माँ सिंदरगार ता संग सिंदरगार सब लेकिन हन बुया तन मार बिलाए तो ये कि गुतजा एस आया ने गाने दरखास्त दिलबा इते उलो बेसन मेनवी किते आल चनट अगर एस आयो आयानु मंकदा ओ सनस के मजबूर निमी भार मदी मेमन
दिमेन हरे तंखाम नरसम कल आया साहब ये जा yang kaya da besan da ti amma gu sarchen mena timi gurkuman sanawate shuana bas ungu yam zatele girvini mi और खोला वापस दी में या तुम खा तुम आर लेटर अंदी भाई उन अपॉइंट गुमानो जॉइनिंग रिपोर्ट मेरे दो तुमसे बस या खिलते तमन्ना भाई ते छन बिला तो सवाल खोलर खोलर खा दी में लेकिन खोरा हंचा कन फात मनी मिशाकर उस्ताद जा मम तुम दोगर सबयम चूं की गुत ए कनस कुछ जमाना नो सगने गुत खेन नो सगने लाजमी बिलहिन बेसियत मफेरन और उस्तादन इत वक्त वमन नोसबम के मा का मा ओग तैबम शलदा हमस और चम ती माई मो गिरम लोक शलदा हमस चम उवे नोस के कुआ हरंगलो अमित कुंदु आदब एहतराम बिला के तो बसन फर्क बिला ए तो तैबिलम जाय शागिर्द बयमलो मास्टर नजाद टोकलम शकस चव जयमो यानी तालत मास्टर नजाद या टोक भी अस्पताल पे तेलम वजोट जोट मुझसे शागिर्द तर हुए ए शखस शमी तेल गिरम मसूल गिरमन लतेल गाड़ी अकीज को बलदान ने होया खुदाया होजा बे गुनाह नी जबे से आया तुमन गुकशका ना आया नसर नबा तेरुमन हवास विलुम तेरुमन इज्जत विलुम मास्टर शो बगैर जिजिक तुम गानी शकुए जो तुम मुझसे बेरुमान मी चुम के अमना हन बाटो ए नी हाल हो जवाब उस्ताद एहतराम आवाजना माँ मुँह खिन जा मास्टर मदद मुँह की जींदु भाई खिना मुलो ये तुम अंगजो तुम बेसन शोगला ने चों की शोगला ये तुम नुकार यारुम दा चों एहतराम तेरु मन बिलुम लेकिन मुँह जो तुम से मास्टर शोका इते इज्जत इता अदब एहतराम पाश बिला बेसन भाई के मैं ई मु ड्यूटी अनले से इखारा ये मु मजदूरी चाहिए 1000 वस्के चाहिए समान ओसला खिमी बिला वारने तैयार पे स्कूल तुम होल पमो जिंदगी उलो इतना कल फरमायान उस्ताद आम गिरम उलो बेले तमाम अफेरनर दादो शुआना शुआ आगा शुआ जो टागा नो सामी इज्जतन एहतराम ने चम के सिलडीने मो मूड से एहतराम जुबम सिलडीन मुनंगे गन ओख दुशम इते टकमन यारिस के मुचागा तुमन के तो के खमास मु चाहिए बिलुम मफेरन मनी का अगर ची बेशकेन बाइकुली अमुल गाना ना गुछार चबांग के यार नुमा गुछारा सपिम्मी एले बुटशक बिलिमित जमाना हो मी यार नहीं ने मपे सान बिली मेनन ठुमुक मनी के सलाम एरने दादो आरा आमनी चो आमला रोडी चो जा तुम पसंद वोड मदद जरूरत बिला नुसे सान बिला खुद बिलुम मी कल्चरलो अच्छा अखोलुम इते गुतगानिश फाशमनिश खा गान तली मैंने मलंगलो दार्स की बांग के इन्हें हिकदार सा तुमरुम योंदु इतने नियसमिश बिल्कुल कतई माना बिलुम हिक बुआ जो ना नु से अक्टोबर अंकुल फारनो होनी चबम ठीक इतना जमाना वालो खोलमी हुंजुल शिनी मुहारो मई बिम मी चामे चामे मी मुगानी से गोर चागा चबा सान बिला उस्ताद मैंने नमाला लो चामे चोई के इन तुमिते बुईदो मार बनाने एर जुरुप ने खुद सामने आये तुम गाल तो इसके अंकित बुई आखिने शुअंदे गुसिन योन गानोलो मैंने नहुर तने चोई के एका टिक बिलचाल तो एरिया ठीक गस्तुम बागे थी मैंने दाल खाओ मैं बम जाई मुजात काई ती पतेली मी मालन बिला और तेवलो आखिने मिरी नटे जंगाला न दो नखिने जाने चुमे सुरुंगी चिंग इसके अलतर तोरमाल तो सरुंगी चंगाटे इसबन बुन परानी मनी भी और इससे गुतगानी से यकबार मैंने ना उरीन चापाये तुम मना पाम सफाश मनुष्य उयोन तेले शू दबा संदलम इने का हमदर्दी एगनुम बिलुम ये एगनुम बिलु बस यार पम ये बिलुम मु जमाना मैंने ने कुछ हादी उल जोई के मु मैंने ने गति शना खिन दाल ने चूक चार इखरा राड़ी छई भाई या हिने चोनाडी आरी छियस मामूली दुरो नति की इखरा राड़ी छई भाई जे बेस की नरे छमस हो बहु यार मैंने नर बेसन एउ यंग के मैंने कंजूसियत के तो ल उन तजीबा गिगाबा सैबम मैंने नहालम मिसालन मोहिने फुला में तो क्या मना तुम इफनी में तेलो मशीलन नुकाई से तो फुच जबम मुचो दो विलई महाल गजत तुम बगै मैंने तुम हाल ना नु फुचयस
पूरा जमानत बदल मल्ला तब्दील मल्ला अमित जिंदगीन यार पगटिन वगैरह मुलो एर जम की तौलो हिजने का बगैर शेक्सु मी मोहानी चन पूरा फश मल्ला तेलुम इसे दिशम हिनर दूशम कुल तो इते बिखरर हार इसन सबजते बथन मी वलान इते मिलवा इते वक्त इते हमदर्दी मु तो आकाशिला मा नजरुलो बेयापी सान बिला शकर उस्ताद तो मी अमितन बाशन बिला के बाश तैसीबान के बाश उमिमो दर्जाओश बिसीबान बाश आवना बाश अमिन नुकनी चाहिए कि इन्हें मिसाल तैबिल सीमान के शकर उस्ताद गुजर तमाचा गल चुमन बाश तैबिल के अमिन गियास इमिम मुलामची मादर आगोश में सीबान दल तले बे आगोश मादर में इन्हें गियास हरंगुल अमिन थरसिउल दल तले बे के बुट फरक बिला बुट मनुमर बेलट अमित बाश ने मतलब मिमी महसियत बिला के बिला इतौलो मेनन यार ने चाहिए कि मुबाश नुकन गोया इमी मुकदर चाहिए ने कितप सकाफत yakal दिमे मर सकाफत मी व दर्जोश बिसिबान बिल्कुल बेलट हिन ऊ वने जाकिन ए दलतासी मंश यारन किने अमित जुवा जिंदगीन लकीते किने गने बेहतरी yakal ने किने निश शुआयर मनिश नुसन इन ई दलतास कलिपन लो दिउ शाई के तो इते जुआन बिलसिबान सकाफत बिल्कुल तो बाश तो चागा बाश का सकाफत ओल तलिक मी शहरक तुम कमे का असीरी विसा इंसान अगर मु तई बिलके मा चागर हरंगार सम तई में बिलके मु तो अमिक के रसूमातिंग अमिक बिसा किने यारिस कुमो रसुमिंग बिसुम के थुमी शेलिंगन बिलुम तई गिनानियन बिलुम इके तमई चागे चुमन इके उलो बेसन यम कुश बिलुम बेसन में बिलुम इते टेकमन चगबर आया इत सकाफत फत तसवाजिया इते टेक चागे चुमन ताई तो उलो बेसन में बिलुम की इते टेकमन थुम शलिंगार छोड़ दिमो नमाज खेने मु अजान सने सिते खेने होले वेरिस दिन मसूल दिलिम खेने हर हान तुम तोलती नुकागान जुगाड़ शुनी चुम नून शवरन लोई के तोलती उन फते तुम जा फते तमिने तेल हंटालन बेबी मनु मरी के सफूरी रिम आसमान अर्दुशलुम हो मारिंग जुआयो मजुअंजु को जुआयो है बेरी चो स्टार्टिंग अगर चुम गतांगटे मसूल दुइबम हो तुम दाई ने श्री बदाते ते फुबी शवन नो से एक यार इसकी मुशेन इसके गारिंग चुम गारिंग ने दा तेलुम गारिंग चुमे होलु जाता कर दून सादगुई ने गिरे शम छोर हो फिर छिरचुम तरंग पानी चलदा है तुम्हार इनेरे गरिंग से नुमर हो गिरा शम आमोलो को तो पाकिस्तान एरिया लो मी सकाफत जोनन में नापी ये जय मुसरगुजाश्ते चागंगोरे चम यारी ते अटरली फायरिंग चम और इन हिन हीरने इचे अटरली दिरु खैर कन्या चिला नियल ईरचोई नीमका थपमो जब हैसियत सिग्नल सिपाही थपमो लेन तार दिन चिर चबयम ओपीचुम इस गन पोजीशन सर मपेरन आयार में भाई गाड़ी बुट थलावी तार दिशु में निचवान तो इन्हें हीर जार ठुमुक मनी में गाड़ी चाटे तम तो भाई चाचा उन आमनी चोगु तो हिनु मन गु तो हुआ सौलो थपे सनमाई ने हीरे हीसने से निमी एयन से उस तो खाना फायरे दिरु चुरु कन्या बिला इन ईरोई थाना लो खबर उची चरदाया बा ले दाबे से नीरु मट खबर उची चो सनुटे लबाई मी दुमल मुलु का खबर थाना रे चबान दा उइरंग के तुलु का खबर है चबान आये तंग छोड़ दिन कुसूर मार भी मैं बान सनु मी खुद वतन मी सकाफत ते बिला के हिन हीरन हाल एकियन बिरामी मनी के मामूली गली से मनी के इन्हें हाल इनमें निरश जवान इन्हें तीमारदारी जवान दाहिन हीरन ईरी के इन्हें का थले को चलता हूँ सब रोड शबान गोई शुरू शबान और इन्हें हाल में इन्हें फूला में ये चमान इन्हें इते गाल काम मनिष्का इन हाल शफीक चमान इन हाल चाय चमान अच्छी सखाफत दा दूर तुम बाल्टीते आल्टीते इधराबाद अब आला हजल क़यास हुंजु है कुछ खनन सुयो न साडी खोल तो खा ओ शिखानर मतुमदा सर न मगर दयोरन मी हुंजु को आबाद मनोन तेलर खा ही निचित चमान दा ऊ कोलर मी चित चोन
اکی ثقافتن عملو کافی من نگه کافی امیت میمه پیه می ثقافت بلک اگه گوته فت جلاوطن ثاني بلا شك أستاذ موتو باش برين ياكل روتن ٹھیک باش برين ياكل روتن پروگرام أميت ريد کی هدي سيبان بلا بس إنك چیز أنا ريد واسط هدي. پروگرام یعنی باش اشتنگتین به تو اشتنگتین إتا ياكل روتن جير كماس ماما توم دوغارشم قط عقات بسنر سيبان عقات أردو برن بلا بروشو باش برن بلا شو باش قط بلا فت اردو لو اچوچلا اقات ٹھیک نا میمو بروشو میمه پیه باش بلا بسن طاقت یا پچ حیثیت بلو میت کمن دولت کمن مال بیمینیر کنیل اقات بلا سیبان ثان عقات طاقتر سيبان یعنی مالی طاقت مالي طاقتر بدنی طاقت به مالی طاقت اقات لیکن حال اقات بلا سبان میمی کے سیبان مثلا ہوئی سن بھی ملتا سن بلا شاید شرمان بھی یا گلی گٹون بھی سن سگانے اقات بلا سیبان ثان بلا جو قات بسنر سيبان قات قات سيبان قات گار بھی کم انتہائی کم نیمن منن مجبوری منی می کے یعنی قات گار بھی ایل عمر لو مسیون پھش منی بھی توسن اولو اوڈی بھی یہ عمر خالی منو ہے بروشو برنگ مثال تو دور اور دنگ ہاں ایک دنگ بسنر سيبان دور بسنر سيبان دنگ تو آرام کا میں سر منی می دور بھی آرامی کا یعنی ویچو میرے سے کشمکش اتنی چیز بلا دور یا دور سو سیم حال دنگ به حال مية نسبه حال دميتلم به اواهین بسن مصیبتن لو گرفتار نیمن حال ای نسبه حال خوش لو به یک به حسی مای بینا اینر دور سو ایسه اوان در بسنر سيبان شكل أستاذ در بلاس کے سيبان لیکن لفظ در امید بلا کے بر در در بلیمی بسيبان हाँ मौका पाना ثان بلا मौका एर बलास बरे दर يد بسنر سيبان شكل यात أستاذ 22 गुता तरीकात गुता 22 ते واجه गुता वजते सना सगाने यात सेवान मी वजा ओस वज तो फारसी उर्दू भी सब है वजा फारसी को उर्दू ويت لفظ ماني ميات التو برنگ بسن अच्छा एक दस कटास आवाज बिला यानी मु तुमेर ठीक हन बिला मनुटिकी एक मनुटिकी बसन सेबान हन बुई की सेबम बुई की जगह बाद लो चन मनुटिकी अच्छा मनुटिकी इते के मई नगारे तन के मई मुगारे तन के बसन गुते इते बसन सेबान ले मई मुगारे तन के इके دور شیکر منوتی کی دور شربت دور شیکر شربت دور حالا می بچکه اوا ثان بلا بوی کی میون میکوان میمین دالو منن کو و نیازر استعمال تمی کیر بوی کی سیوا خوشی موقعات دور سیته منوتی کی منی می فکر موقعات دور سیته بوی کی منی می ثان بلا مياكل با وتبروش باش كمان في فار بلا آلت تلو ساعتي كمان أصلاً كغني شاكل كمان بالكل فار بلا فار بلا تم آلت ياكل لبا تم مين دجاكل سيابان ما دجاكل سيبان لفظي ما ني بسن مي بلا أستاذ دجاكل شونا دجاكل بسان سيبان ده اردو لو يتير مزدوری میں بلا بیا دیجا کل میں مہمان مزدوریت دیجا کل مہمان زمینداریت بٹیاک میں منس دجاکل یا دیجاکل پٹیاکر سیبان بٹیاک یعنی مثلا میرے شپی گٹو دو سے دیجا کلی منی بے زمینداریت تمہار مال سم نوکریت تمہار سے تنخواہ سم حال روس سے دجاكل منيمي كولا بسان سيام فتكانا اردو بسان سيوان ما سكولي ملوك آمدان لو سبه آمداني منيمي آمداني اوا شقامتين بسان سيبا مستاد شقامتين
gari ke mo ya gute khene kamang ke sakam manumulo bayal da kolami kolo boyo bi mi chawili ki bam qadimulo mi ume pies kamatinga boyo ili ki bam ichebe sig ja ko itaba gutsagur kuchutumu yoku ik besik bim siman icha ya da kolo ili ki bam san bida besik jandar ik awa da khatele gusave sangle khat khotami gute shiskin gutume gamunulo astanan bi alami chinka mar gaichi san bida wa balti te khuru kuchake telar 10 milano se huya sandishom dituni se tele khasne aki jajono umi birum shuma peri shuwe nishin ise da dekalno decirbe dawata khar nishitom san bida astana ise teine ili kinumar guta dat ise garukimo jom chagal goik me bim khang se shogal goik ise o me beseba khuru kuchake di shom kolami ki jamam sa astana to cham awa san और इससे शर्त तेबिलुम मापेरी शु उंगी बरुम शु मापेरी शु अगर इसे दिवस के तेल यार पयाएंगे भी इसे ओलो दा ओ शम से डोरोलो दा डोंगनर दा जिमला नून वो मापेरती शु maperting kami sama khus belum buzurgane awa fias belum yani इसे 10 मिला से अबम 10 bila इते बालते खुरु कुछ के दिशोम इसे हुयस खोलोमी खोलम के चो san bila ustad aga bacan mama bacan se kam yar pa aga besan guya ya marma guya ya bijinan bilasan putan bila besan mian sibini ke thape ya mulu tangan ulo ite yani mi maperting me ki bambare ite seni naganul besan maya mayan simani sebab aga bacan mama bacan seni mama bacan aga guya ya mama guya ya mani ustad gute mani awa et kot hu supa besan se bam ustad شو سفاهوش منن بسن تکلیفن یامی بای بیاداپن بای که میموسن اربیلا که بسن خوشحالی که یا بسن گالی که یا اینه بسن تکلیف ارمانی که یا شو سفا سیابم san شوي مني سنه سجل awa san شوي mega miner awa gas organon solo harak bila gas besanar gas gas gare tum wat hamu da shiwan tar gas san bila غنيش ثمو غره تمينه مو ثمنه جماعت مر غنيش san bila ठीक ना غننس غارت من شو تام من جماعت بام के جماعت غشو गशु غara pimi غره پيمو وت هم من دشيون بام के بروشو با شلو मतलब دا إن ثم كسيرة پيمينه گوش پورو جماعت مر غنيش ومشوم امين يعني ثم هم باي كسلو بايك ثم كسلو باي كينه غنيش تعلق بس نسي بام استاد تعلق يا تعلق سي بام تعلق و گسگا سبه دوك کو ساميشه هنقسم وسپارس يونان ايبيمو يومن وكاي بام او كايبام داكا صندوق ديسكنه ين حالك بسنو شمولو يسولو إيش گسگا سلجو ميبيمي سير تعلق سيبام san bila ustad بيشين تسقياسا لا بسيبان بيشين بسيبان بيشين جراتم جوان مناسان خوش خلق انسانا نر بيشين چوي سيبام داوتي بيجيسه که يعني تمو حقوري شو گراشي بمارين حقوري شو مال دلتاش كسي سيمن اور تمش حقور كي گراتمار حقور گراشي بمسيبام نا دا ايسه بگراشي بما ياتن توپ اتن توپ كيتن توپ اتن فار ميبيم يايته جوان بيشيته مني مي كي گراتم جوان مناسينه اداكاري مني اداكاري مني san bila تجيسكي والي مي سيبان تجيسكي बीमारी تجيسكي बीमारियन बिला गुशा सयाबम एतार गुशा का सयबान बे جاشني اسا जाशनी सेवास ते san bila چسقيرمين يا چسقيرمين एक शगीशुमिन شغشومين اوا شغشومين چغمين اوا san bila ustad tamura besana sibam tamura etimi تومورو تاكتيمي تشيلومتيمي ماراكتيمي san bila ustad एक मी تومورو سيبان ما دا تومورو يا بال سيبان نيبلل بهر حال گربينم tamuro زبرن پيكيل زيرن كابي ابي के بهر حال تومورو ميمي बेसन बुट छिलुम न ताका तुमंगे शेर ताक तुमुरु न सोलो खोले मी रुगान चलो उलो खोला हन मनगान पर बे छा उयोन रुगान चलो मेमी तुमुरु न से नास के नि बिचा एक बुट दलताश कुई और ये के बेन बेरो मने
कराची खास जोन इके खाली चिल्लो माशनी अकाचाय शक्ल ने गिन इके मिना सन मिली बिसन उसे सन मिला उस्ताद सन मिला तेरे में बिसा तो मोरो इके छिलुमिंग चीज बिसा जुवाल वैसे नसीबान जुवाल जिम्मेदारी जिम्मेदारी मनी में हवा बाकी शिकार शिकार शारुम शर्म मनी में ना शर्म मनी में जाएगा बगरियाल वैसे नसीबान उस्ताद बगरियाल बाकी देंगे तेसी बम याला बगरियाल चुप अवा उन चुप ले या उनमें ने को करूं बगरियाल से इतने बात से ना नसीबम का। यानी बगार कियाल बगार के याल चुम बगरियाल में हवा हवा ते थांगा का शिमन या हाँ। थांगा थांगा दे सन गुसिमी इने थांगा दे गुसिमी। फलानी इने थांगा दा गुसिमी फलाना हुए शो थांगा का आराम का शिमन सन सगन इन्हें नुकसान ये तुम इज्जत का शियस्ते यानी तुम में चुने बिसन जुवालन बिला की तेवलो एर मदद नुमा इन्हें इते पाया तकमील सुयंक यखने फलानी थांगा दा गुसिमी दा कसे आवान सन मिला मजा का शियसा मजा का ते मनी हंगाई उस्ताद हंगा ये हिनर सरदनी से तुमन उनो गुतकी की बेसतुम उनो गुते जिना बेसतुम उनो गुते मेल बेसमिनुमा उनो दा गुते फलान गुनी कुछ बेसतुमा नुसमेनन सरदनी से दान के इतेरमी हंगाई से डांडा पटो तस्या आवा डांडा पट हंगाई मनी में खिमोर उस्ताद खिमोर वैसे नशा नसीब। किने चिली में खमोरन भाई किने चाय बुट खमोरन भाई इको योंग को नशा में नर खमोर खमार सु गुसु जो हों जो है चाइना ले वो कारिंदा तिंगर जा बुट तहसीन बुट आफरीन बुट मरहबा चबा ताकि मिवाल मिशुकाम सरी नौ कुए वजह जिंदा दोबारा में जो मीमी मुबाश मीमी मुस्कावत खुकम अर्जीन दो ओसस खुदाए परवरदिगार आलम खुए जुआ युवर खुदाए जा आगुयंग बुरनी चन उमरुचिश आमीन मी काउम जिंदा में तुम जिंदा में उरुटो मी हुंजो नगेर मी मो मी उमे पीते सकावत बलू चर्दी बिलुम असरी नौ जिंदा में तो जिंदा उरुटोन तेलट जा दुआ बिलके जागु का आगुयंग हन हन बुरनी चन खुएर खुदाए को उम्र दराज होतिश आमीन और शकर को उस्ताद ओस खुशी होतिश आमीन खुदाए شكر أستاذ قلت ممركاولو ما يمدل تسكن ميمر ديو ميشيمن چغبر میکات تومن ما کا چغبر قلت ممركاولو بوت مزدی میں تومن تو ميمر خوشی بلا بیر من می فقرتن کلی کم بلا مجوان دلتس بزرگ نکا علاقہ مفیر نکا اور خاص نے مو زمانہ هندو ولو قدیمی تے گرمولو بم مفیر نکا نور تین إتا چغبر وقت تو سلجه جوان مو مفيرن ملچن کمزور میتمرین کمزور نر هر سنه بلکه نفرت نظرت برای بان عزت نظرت برای بان یار می اومه پی زمانه بلوم عزت نظرت برای بان سن ملو جو مفيرن فمو کے معنی کے دالما اردیشتس اور ار سلامتس دامل ضرورت منی کی ایرین سے دونس کوکے بیچم مو زمانہ بلکہ الٹ شکل چون اکی زمانہ دی بلا ما گتمی گوچے کلچر دوبارہ درست میرے تو سگا نامت کوشان نے چون کے تاہک کے ما دعائی کلی منگ سیم کے مجا اغو بریانگ نیچن خدا یا راحت کے عیش و عشرت مارچ جو شكر أستاذ ما بصوم ما يلمي يتدواسش تمركا مشلو فاشلو مما مار چینل یا کل ثم بوت شکریہ مار چن قدیم اس کی مار جو نے چن کہ ما ما مدلتس کھین دیو میمر میچمن تو ما عمر برکت ما یل دا کہ میت دواسش اور مجون من بزرگ تنگ امی شوتین زبان کا ہر شوتین سر کو پیغام یار ننیش کہ من نوسبان کو ما فیر تنگ امی احتراما یار پہ چم کے ایتے برقرار او شمن تو ما بوت شکریہ شکر استاد بوت مہربانی مری نشیمن کے ہک بوت شکریہ خدا راحت محترم ناظرین ما يتسمن كولتو هندو أميت جمون غنيش بلاك هندو يركم اسما بادي تو استاد تعارف يارن منيلا
तो उस्ताद मोहतरम मोहम्मद याकूब बेग साहिब ईमो दलतश कुचगमिंग इनी ईमो संबंग अमिक मौजूदा मुतबम नो सगने बिचक या ए गई के और इन्हें बसन पैगाम इनी ईमो चगाउलमार एमसाई के दमायलुमन तो गुते काई हैदर ख्वाजा खुल तुम मरकाउलो मम तुम इजाज़त के बा फर मरका खा खुदा यार वस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम।